हम खुदावंद का शुक्र अदा करते कि जिसने आज ये फिर एक खूबसूरत दिन मेरी और आपकी ज़िंदगी में दे दिया। गो कि आज सब्बत का दिन है, इतवार का दिन है और खुदावंद हमारी ज़िंदगियों से अच्छे अच्छे काम चाहता है। इबादत का दिन है, लेकिन ड्यू टू लॉकडाउन कुछ प्रॉब्लम है। कोरोना वायरस की वजह से चर्च खुले भी हुए हैं, लेकिन उनके ऊपर कंडीशंस भी कुछ लागू की हुई हैं कि आप इस तरीके से खोल सकते हैं। और यकीनन हमने जो गवर्नमेंट हमें कहती है हमने इस बात को फॉलो करना है, क्योंकि कलाम कहता है कि आला हुकूमतों के ताबे रहो। और जो कुछ भी है, अगर कोई हमें को कहा जाता है कि इस तरीके से आप कोरोना वायरस से फाइट के लिए, बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल करें, तो वी शुड भी हमें उन हदायत को अपनाना है, उन पर अमल करना है, ताकि इस वबा से हम बचें और खुदावंद इस मुश्किल घड़ी से हमें बाहर निकाले। तो आज सबत का दिन है, खुदावंद के नाम की तमजीद है, उसके नाम की सताइश है। वो चाहता है कि हम उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल दें और घर घर में अंजील का जो पैगाम है वो खुदावंद का वो लोगों तक पहुँचाएँ। तो इसी तरह हम इकट्ठे होते हैं और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। और आज मदर्स डे भी है, तो मेरी तरफ से आप सबको हैप्पी मदर्स डे। और जो बुज़ुर्ग माएँ हमारी हैं उन सब को मैं सलाम पेश करता हूँ और उनकी खिदमत को कि उन्होंने अपने अपने बच्चों को मेहनत करके मुश्किल घड़ियों में से निकलते हुए और खुदावंद का डर और खौफ रखते हुए यहाँ तक वो आज पहुँच गई हैं कि उनके बच्चे जो वो काम एक काबिल और इंसान और माशरे में उनका मुकाम है। तो ये सिर्फ़ खुदा बाप ने जो माँ बाप को तौफीक देता है और जो माँ के दिल को नरम करता है, ये उसकी बदौलत है। तो आप सबको वंस अगेन हैप्पी मदर्स डे। खुदावंद आपकी माँओं को इज़्ज़त दे, उम्र की दराज़ी दे, क़ुव्वत दे और इसी तरह उनका जो मुकाम है, बुलंद मुकाम, वो मेरे और आपके हर एक दिल में इसी तरह बरकरार रहे, ताकि वो हम मोहब्बत हमारे दिलों में रहे। क्योंकि हमारी माँ जो है वो हमें दुनिया में लाने का एक वसीला है, बाप भी है, माँ भी है, दोनों की हमने इज़्ज़त करनी। और खुदावंद का हुक्म भी यही है कि अपने माँ बाप की इज़्ज़त करो। तो आज मैं मुबारकबाद ही दूंगा, लेकिन हम इस पर कोई बात नहीं करेंगे, क्योंकि हमारी जो डेली डिवोशन है वो तमसीलात पर हम बात करते हैं। तो आज भी मैं एक तमसील आपके पास साथ लेकर आया, तो हम इस पर बात करेंगे और हम अपनी डिवोशन का भी आगाज़ करेंगे। और मैं तमाम साथियों का, बहन भाइयों का, बच्चों का दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ। आई एम रियली थैंकफुल टू माई ऑल फेसबुक फ्रेंड्स, दोज हु आर शोइंग their love, to share the video, to comment the video and like the video. All my friends, those who are living in Pakistan and those who are living abroad side from the other country. So I really appreciate your love and your concern with me, and you people are like the word of God, which God has given me the chance to share the word of God with you people. And it's not my words, this is the words of God Almighty, and this time God has given me the duty, and we have to learn or preach to each other the word of God. मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदावंद ने ये खूब मेरी ज़िंदगी में और आपकी ज़िंदगी में दे दिया कि हम खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। हम अपनी डिवोशन का आगाज़ करते हैं, हम अपने सरों को झुकाते हैं। प्यार से भरे हुए सच्चे ज़िंदा खुदावंद, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ कि इस मौका के लिए जो तूने मेरी ज़िंदगी, तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल दो खुदावंद। आज सबत का दिन है, मुबारक दिन है, तूने हमारी ज़िंदगी में वो अता कर दिया है। और खुदावंद गो के लॉकडाउन की प्रॉब्लम की वजह से हम लोग खुदावंद चर्चेज प्रॉपर नहीं खोल सकते, तो खुदावंद तो हमारा मददगार होना ताकि ये खुल जाए और तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। इसी तरह खुदावंद आज मदर्स डे है, तो खुदावंद हमारी माँओं को खुदावंद तो और ज़्यादा ज़िंदगी, हिम्मत, क़ुव्वत, ताकत और खुदावंद उनकी अक्लों को बरकरार रख, ताकि खुदावंद अपने बच्चों की जो देखभाल है इसी तरह करें और उनके बच्चे बड़े होकर खुदावंद अच्छे सूर में तेरे बने। तो तमाम मदर्स को खुदावंद मैं हैप्पी मदर्स डे कहता और उनकी खुदावंद ज़िंदगी की भी दुआ चाहता हूँ। तो मेरे साथ होना, जो तेरा कलाम है, जो तेरी तमसील खुदावंद जो तूने मुझे दी है खुदावंद, उसको मैं अपने लोगों तक शेयर करूँ और तेरा नाम
खुदावंद इज़्ज़त खुदावंद हम में और ज़्यादा बढ़ती जाए। तो मेरे साथ हो ना, मेरे होंठों का ज़िम्मा लेना, मुझे ज़हानत देना, जिस्म में क़ुव्वत भर देना, और खुदावंद एक मैसेज की तरतीब देना। खुदावंद मैं कमज़ोर हूँ, लाचार हूँ, लेकिन तेरा बंदा पॉल कहता है कि जो मुझे क़ुव्वत बख्शता है उसमें मैं रह के सब कुछ कर सकता। मैं भी कहता हूँ मेरा खुदावंद मुझे क़ुव्वत बख्शता है, इसमें मैं रह के सब कुछ कर सकता। आज का गीत गाया जाना, दुआ करना, तेरा कलाम शेयर करना, हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। यीशु मसीह के नाम से मांगते, आमीन। थैंक यू, मे गॉड ब्लेस यू। हम खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। तो हम गीत गाएंगे, हम तेरी यहोवा गाते हैं हम सब, तू ही सरबुलंद है यहोवा। मैंने कहा कि गीत पुराने हैं, लोग अब कम गाते हैं, तो लेकिन मैं चाहता हूं कि छोटे बच्चों तक अब ये गीत नई जनरेशन तक ज़रूर पहुंचे। हम तेरी यहोवा गाते हैं हम सब, तू ही सरबुलंद है यहोवा। हम तेरी यहोवा गाते हैं हम सब, तू ही सरबुलंद है यहोवा। तूने हमको अपना बनाया, तूने हमको अपना बनाया, बर्रे के खून से पाक ठहराया। हम तेरी यहोवा गाते हैं हम सब, तू ही सरबुलंद है यहोवा। हम जो गुनाह में फंसे हुए थे, हम जो गुनाह में फंसे हुए थे, बेटे की मौत से रास ठहराया। हम तेरी यहोवा गाते हैं हम सब, तू ही सरबुलंद है यहोवा। यहोवा, प्रेज लॉर्ड, हालेलुया। हम गुनाह में भटके हुए थे, फंसे हुए थे, लेकिन खुदा बाप ने अपने बेटे को दुनिया में भेजा ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। खुदावंद चाहता है कि हम हमेशा की ज़िंदगी पाएं और उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल दे। प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड। खुदावंद के नाम की तमजीद हो, खुदावंद के नाम की स्ताइश हो। लेट्स कम टू द पॉइंट। और आज हमें जो दिन हो गए 24 हो गए, क्या खूबसूरत बात है कि हम इसी तरह डिवोशन एक दूसरे से मिलजुल कर करते हो, खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल देते। और आज हमारे पास 24 दिन हो गए हैं और हम खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल दे रहे हैं। प्रेज हालेलुया। और डेली टाइम वही होता है, 10 बजे AM ऑन फेसबुक लाइव पे होता है और यीशु मसीह की तमसीलात है, पैराबल ऑफ जीसस क्राइस्ट। और आज की जो तमसील है, अमीर आदमी और गरीब लाजर, हमें बहुत खूबी हम लोग इस तमसील से वाकिफ़ है। आज की तमसील अमीर आदमी और गरीब लाजर। टुडेज पैराबल रिच मैन एंड पुअर लाजरस। टुडेज पैराबल रिच मैन एंड पुअर लाजरस। और रेफरेंस जो हमने कोट किया है
लूका की इंजील उसका 16वां बाब और उसकी 19वीं आयत से लेके 31वीं आयत तक। और ये जो हवाला हमें मिले हैं, ये जो तमसील मिलती है, ये सिर्फ़ और सिर्फ हमें मुक़द्दस लूका की इंजील में मिलती है। बाकी जो हमारे पास तीन अनाजील हैं उनके अंदर ये नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ तो मुक़द्दस लूका ने ही कोड किया हुआ है। तो आज की तमसील जो हम लोग देखेंगे, ये हमसे ढकी छुपी हुई नहीं है। हम लोग बड़े इससे फेमिलियर और बाखूबी इससे हम लोग वाकिफ़ हैं कि ये जो तमसील है ये क्या ही खूबसूरत है। और रिच मैन एंड पुअर मैन का कंपेयर किया गया है इसके अंदर। हम इसमें से नतीजा अक्स करेंगे, क्या अमीर आदमी का खुदा की बादशाही में दाखिल होना मुमकिन है या ना मुमकिन है। तो हम पहले इस तमसील को पढ़ते हैं और इसके ऊपर हम गौस करेंगे। हम लोग बड़े फेमिलियर हैं और काफ़ी लंबी हैं, इसकी आयत 19 से लेके 31 तक है। तो हम साथ साथ पढ़ते जाएंगे और साथ साथ हम खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल भी देंगे। और इस तमसील के अंदर अगर हम देखें तो आपको 15वें बाब पे मिलता है कि खुदावंद यस्सु नासरी जो है वो फरीसियों और फ़कीयों से बात कर रहे हैं, क्योंकि 15वें बाब की पहली आयत में हमें मिलता है, जब महसूल लेने वाले और गुनाहगार उसके पास आते थे ताकि उसकी बातें सुने, और फरीसी और फ़की बुड़बुड़ा कर कहने लगे, ये आदमी गुनाहगारों से मिलता और उनके साथ खाना खाता है। उसने उनसे ये तमसीलें कहीं। और मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील उसके 15वें बाब की पहली आयत के अंदर हमें ये ऑडियंस मिलती है कि वहाँ पर फ़की फरीसी गुनाहगार लोग और महसूल लेने वाले लोग थे, जिसके ऊपर ये फ़की फरीसी जो है क्रिटिसाइज़ करते आखिरकार ये फ़की फरीसी है कौन है और इनका अपना क्या ईमान है, क्या ये खुदावंद पर ईमान रखते हैं। और ये आज की जो हमारी ऑडियंस है वो यही है, आज का जो हमारा ग्रोह है वो वही है जो वहाँ पर मौजूद है और खुदा के कलाम को सुन रहे हैं और उस पर क्रिटिसाइज़ भी कर रहे हैं। और फिर खुदावंद ने उनको तमसील, कितना खुदा पर ईमान रखते हैं। और आज की जो तमसील है इसके अंदर जो ऑडियंस है वो यही लोग हैं। और खुदावंद इन्हीं को बार बार बताते हैं कि क़यामत और ज़िंदगी मैं हूँ, तुम मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं जा सकते। और खुदावन ने उन्हें अमीर आदमी और गरीब आदमी की स्टोरी जो है, एक पैराबल जो वो बता दी है। और इसके अंदर खुदावन ने बता दिया है कि अमीर आदमी के साथ क्या होगा। जैसे कि हम मत्ती की अंजील और उसके 19वें बाब की 24वीं आयत में देखते कि खुदावन ने वहाँ पर बहुत खूबसूरत बात कही है। ये नहीं है कि अमीर आदमी जो है वो खुदावंद की बादशाही में दाखिल नहीं होंगे, लेकिन खुदावंद का जो कहने का मतलब है वो कुछ और है। ये तमसील भी ऐसे बयान करती है कि जैसे खुदावंद ने मत्ती की अंजील उसके 19वें बाब की और उसकी 24वीं आयत में खुदावंद ने बयान किया था, तो शायद ऐसा ही कुछ हुआ है, ऐसा लगता है, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि खुदावंद दौलत और सरफराजी खुद अता करता है और हमें वो खुद देता। 24वीं आयत में खुदावंद यस्सु नासरी ने दौलतमंद नौजवान और इन लोगों के मतलब ये सारी बातें बताई। और खुदावंद ने मुक़द्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई अंजील और उसके 19वीं बाब की 24वीं आयत में उसने कहा, फिर मैं तुमसे कहता हूँ कि ऊंट का सुई के नाके में से निकल जाना इससे आसान है कि दौलतमंद खुदा की बादशाही में दाखिल हो। मतलब खुदावंद ने नामुमकिन नहीं कहा, खुदावंद ने कहा है कि मुश्किल हो, लेकिन उस दौलतमंद के लिए जो यहाँ पर मौजूद है फ़की फरीसी, जो फरीसी हैं वो क्या हैं और जो फ़की वो क्या हैं। और हमें ये रेफरेंस मिलते हैं मरकस मुक़द्दस मरकस की इंजील और उसके 18वें बाब की 6ठी आयत में हमें मिलते हैं। लफ्ज़ी मतलब है अलहदा या अलग किए गए। ये यहूदियों का एक कड़ और इंतहा पसंद फ़िरका था। खुदावंद मसीह के ज़माने में अपनी रियाकारी के बायस मशहूर था और वो किसी गुनाहगार से कोई चीज़ नहीं ख़रीदते थे और ना उसके यहाँ खाना ना पाक ना हो जाए। वो फरिश्तों, अरवा, कज़ा, कदर, रूह की
अफलानियत, बदनी क़यामत, दुआ, रोज़ा दह, यकी सबत और बुज़ुर्गों की रवायत रखते थे। उस दौर के यहूदी फ़िरक़ों में से ये फ़िरका आज भी ज़िंदा है, और ये फरीसी थे जो उस वक्त वहाँ पर मौजूद थे, और जो फ़कीह थे वो भी तकरीबन ऐसे थे जो मसीह की ज़मीनी खिदमत के दौरान ये फ़िरका आपका सबसे बड़ा मुखालफत करने वाला था। ये भी इनके साथ है, ये रियाकारी में फरीसियों से कम नहीं थे और उनसे मिलते जुलते इनके पुख्ता यकीन थे। सदूकियों के बरक्स फ़कीह क़यामत पर पुख्ता यकीन रखते थे। ये जो आज वहाँ पर लोग मौजूद हैं फ़कीह फरीसी, ये क़यामत पर यकीन रखते हैं, लेकिन इनकी जो सोच अप्रोच है वो फ़र्क है, और खुदावंद की जो तालीम है वो फ़र्क है, और खुदावंद इन्हीं लोगों को ये तमसील सुना रहे। और खुदावंद यसु नासरी ने जो बात की और वो मुकद्दस लूका ने अपनी अंजील में जो खुदावंद ने उसके मुंह में बातें डाली, जो तहरीर करवाई मुकद्दस लूका से, तो उसके 16वें बाब की 19वीं आयत में खुदावंद ने उनको तमसील बयान करते हुए और सारा कुछ बताते हुए खुदावंद ने कहा, एक दौलतमंद था जो अर्गवानी और मुहीन कपड़े पहनता और हर रोज़ खुशी मनाता और शान व शौकत से रहता था। ये खुदावंद यसु नासरी ने उन लोगों को, उस ऑडियंस को, वहाँ पे जो क्राउड था उसको बता दिया कि एक शख्स था अमीर जो अर्गवानी और मुहीन कपड़े पहनता। अर्गवानी और मुहीन बहुत कीमती लिबास था, ये उस वक्त आम लोग इसको नहीं पहन सकते थे, ये बहुत ही कॉस्टली होता था, जो रिच मैन होते थे वो पहनते थे। और खुदावंद ने यसु नासरी ने ये जो तमसील बताई है, इसके अंदर उसके लिबास को मेंशन करने का मतलब ही यही है कि ही इज़ नॉट एन ऑर्डिनरी मैन, ही इज़ नॉट एन ऑर्डिनरी रिच मैन। वो आम अमीर आदमी नहीं था, बल्कि बहुत ही ज़्यादा अमीर शख्स था जो इतने खूबसूरत लिबास पहनता था, रोज़ खुशी मनाता और शानो शौकत से रहता था। उसके घर में ज़ियाफ़त होती थी, पार्टीज होती थी, और वो वहाँ पर खुशी मनाता था, लिबास पहनता था। यकीनन हो सकता है कि ऐसा शख्स हो कि हर पार्टी में नए से नए लिबास पहनता हो और दूसरों को भी लिबास पहनाता हो कि तुम ये लिबास पहनो और मेरी इस ज़ियाफ़त में खुशी मनाओ। इस कदर वो अमीर आदमी था। और खुदावंद ने यहाँ पर कंपेयर कर दिया है रिच मैन को, खुदावंद ने रिच मैन, और दूसरी तरफ खुदावंद ने पुअर मैन को कर दिया है। और इसके क्लोथ खुदावंद ने बता दिए हैं कॉस्टली हैं। और इसके मतलब भी देखते कि खुदावंद ने क्या कहा है। खुदावंद यसु नासरी ने 20वीं आयत में कहा, और लाजर नाम एक गरीब नसूरों से भरा हुआ उसके दरवाजे पर डाला गया था। यू सी, खुदावंद ने कहा कि एक शख्स गरीब है, और आयत बड़ी खूबसूरत है, लिखा हुआ है कि उसके दरवाजे पर डाला गया था उसकी आजमाइश के लिए, उसको चेक करने के लिए, वेदर ही लव टू द पुअर मैन, सिक मैन, क्या ये इनका भी ख्याल करता है कि नहीं करता है। और लिखा हुआ कि उसके दरवाजे पर डाला गया था। और खुदावंद यसु नासरी ने यहाँ पर जो पुअर मैन है उसका नाम लाजरस, यानी कि लाजर उसका नाम बताया है। और ऐसे लगता है कि शायद खुदावंद ने ये तमसील नहीं, कोई स्टोरी बयान कर दी है, क्योंकि खुदावंद यसु नासरी की तमसीलात जितनी हमने पढ़ी और बाकी भी पढ़ेंगे, उनमें एक चीज़ हम ज़रूर देखेंगे कि खुदावंद ने बाय नेम किसी को नहीं बताया, किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन खुदावंद यसु नासरी ने इस तमसील में एक शख्स का नाम लेकर बयान कर दिया है और उसको जाहिर कर दिया है। ये समझ से बाहर है कि ये खुदावंद ने एक तमसील बयान की है, यहाँ को स्टोरी बयान कर दी है। ये खुदावंद ने एक नाम ले लिया एक शख्स का, और खुदावंद ने कहा कि वो उसके दरवाजे पर पड़ा हुआ है, ये तंदुरुस्त है, ये जो शख्स है ये तंदुरुस्त है, ये जो है ये क्या है, बीमार है, नसूरों से भरा हुआ है, नसूरों से
भरा हुआ है। इस शख्स के जिस्म के ऊपर इतने जख्म हैं, फोड़े हैं, फिंसियां हैं, उसके ऊपर कीड़े मकोड़े भी होंगे, क्योंकि ना तो उसको संभालने वाला और ना उसको कुछ देखने वाला। और खुदावन ने कहा कि उसके दरवाजे पर डाला गया था, उसे आरज़ू थी कि दौलतमंद की मेज से गिरे हुए टुकड़ों से अपना पेट भरे, बल्कि कुत्ते भी आकर उसके नसूर चाटते थे। यू लेट सी, इसके हिस्से में क्या मिला हुआ है? डॉग, फोड़े, और इसके हिस्से में क्या मिला हुआ है? लजीजा खाने। लजीजा खाने जो है ये वो इसको मिले हुए हैं, डिशेस खूबसूरत, लेकिन इस शख्स के पास ना रोटी है, कुछ भी नहीं है, और ये भूखा प्यासा उसके दर के ऊपर पड़ा। और खुदावन ने कहा ख्वाहिश थी कि वो अमीर आदमी के घर से कुछ का क्या। ये मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई अंजील और उसके 25वें बाब के मुताबिक क्या ये काम कर रहा है जो खुदावन ने कहा था कि मैं भूखा था, तुमने मुझे खाना ना दिया। क्या इसने खाना दिया? मैं प्यासा था, तुमने मुझे पानी ना पिलाया। मैं नंगा था, मैं मुश्किल में था, मैं कैद में था, मैं बीमार था, क्या मैं परदेसी था, तुमने मुझे घर में उतारा। अजीज़ो, इस तमसील से हमें ये बातें सीखेंगे कि इस शख्स ने उन पर किसी पर एक भी अमल नहीं किया, और वक्त गुजरता गया और आखिरकार उसने उस घड़ी का मुंह देख लिया जो खुदावंद ने कहा हुआ कि हर एक ने मरना है और मौत का मज़ा चखना है। क्योंकि खुदा ने आदम को बागे अदन में कह दिया था कि जिस दिन ये तूने फल खाया तू मरा, और उसने फल खा लिया और उसकी ज़िंदगी में, इंसानों की ज़िंदगी में वो मौत आ गई, और इंसान के लिए जहन्नम का दरवाज़ा खुल गया। और उस इब्लीस ने वो बुरे काम किए कि जो इंसान अब करता है उसको फॉलो करता है, और इस अमीर आदमी ने भी वही काम किया। क्या अमीर होना बुरी बात है कि अच्छी बात है? हम ये देखेंगे इस कलाम में से। और ऐसा हुआ, वो गरीब मर गया और फरिश्तों ने उसे ले जाकर इब्राहिम की गोद में पहुंचा दिया, और दौलतमंद भी मुआ और दफन हुआ। और कलाम में लिखा है कि वो दोनों मर गए, गरीब भी मर गया और अमीर भी मर गया। लेकिन पहले जिसका जिक्र है, और ऐसा हुआ कि वो गरीब मर गया, फर्स्ट जो डेथ है वो पुअर मैन लाजर की हुई है कलाम के मुताबिक, इस आयत के मुताबिक। और आयतें जो हैं आयतों के साथ इस तरीके से जुड़ी हुई हैं कि ऐसे लगता है कि शायद उसी बाद उसकी डेथ हो गई हो। और खुदावन ने तमसील को समझाने के लिए कहा कि पहले जो डेथ है वो किसकी हुई है? वो गरीब आदमी की डेथ हुई है, और उसके बाद अमीर की। और डिफरेंस क्या है कि जो गरीब शख्स है, जो नसूरों से भरा हुआ है, जिसके ऊपर फोड़े हैं और जिसके जख्मों को कुत्ते चाटते हैं, और उसको वो रोटी भी नहीं मिलती और उसको पसंद भी कोई नहीं करता, लेकिन यू सी एट द टाइम ऑफ द डेथ, एट द एंड ऑफ हिज लाइफ, खुदा के जो फरिश्ते आए हैं वो उसका उठा कर ले जाते। खुदावन ने बाहर कहा है कि वो अपने बंदों को, अपने फरिश्तों को हुक्म करेगा कि जो कड़वे दाने हैं वो लैदा कर दो, और जो खाने के काबिल हैं, जो अच्छे दाने हैं, मज़ेदार हैं, वो एक अलहदा कर दो। मज़ेदार दाने वो हैं जो खुदा की बातों पर अमल लाते। यकीनन लाजर खुदावंद में रहते हुए उसने खुदावंद का जो इकरार है वो करता रहा, लेकिन जो अमीर आदमी इसकी ज़िंदगी से ऐसे लगता है कि वो मुहीन और अरगवानी कपड़े ही पहनता रहा, अच्छे अच्छे खाने खाता रहा। इसीलिए खुदावन ने कहा है कि दौलतमंद आदमी का खुदा की बादशाही में दाखिल होना मुश्किल है, लेकिन ऊंट का सुई के नाके में से दाखिल हो जाना वो ज़्यादा आसान है। इस शख्स का अगर अमीर आदमी इस तरह का, तो फिर वो खुदा की बादशाही में नहीं जा सकता। लेकिन अगर अमीर आदमी बाप इब्राहिम की तरह है, यकूब को खुदावन ने सरफराज किया, खुदावन ने यूसुफ को सरफराज किया, खुदा बाप ने कौम बनी इसराइल को मिरास में बड़ी चीज़ें दी। ऐसी बात नहीं है कि खुदावंद नहीं चाहता कि दौलत हो, लेकिन खुदावंद चाहता है कि दौलत हो
اور آپ میرا ڈر اور خوف بھی رکھیں۔ جہنم پہ اگر ہم ڈسکس کریں تو بڑی لمبی ڈیبیٹس ہے، کیونکہ بہت سے لوگ ان کے متعلق نظریے ہیں۔ ڈارون کا اپنا ایک نظریہ، وہ کہتا ہے کہ یہ ایک میرے نزدیک تو ایک مکروہ چیز ہے، لیکن کلام مقدس میں اس کے متعلق، قیامت کے متعلق جو آیا ہے، تقریباً ہیل جو لفظ جہنم وہ 162 ٹائمز آیا ہے اور نئے عہد نامے میں، اور جس میں سے 70 دفعہ جو خداوند نے، یسوع ناصری نے وہ خود بات کہی ہے۔ تو خداوند نے یہ جو ساری باتیں ہیں وہ خود سے کہی ہیں، اور جہنم کا خداوند نے خود بیان کیا ہوا ہے، اور خداوند آج اسی آیت کو کوٹ کر رہے ہیں اور بتانا چاہتے ہیں کہ there are two places، ایک خدا کی کنگڈم میں آپ جاؤ گے اور ایک آپ ہیل میں جاؤ گے، جہاں پر رونا اور دانت پیسنا ہوگا۔ اور خداوند نے اس بات کو بارہا کوڈ کیا، اور آج بھی خداوند نے وہ پیرابل بتا دیا ہے کہ امیر آدمی جس نے خدا کو پسند نہیں کیا، صرف عام معاشرے کے معاملات میں پھنسا رہا، وہ کہاں گیا، اور غریب لازر کہاں گیا۔ دونوں کی موت ہو گئی اور دولت مند منہ اور دفن ہوا۔ وہ ڈائریکٹ باپ ابراہیم کی گود میں خداوند بتا رہے ہیں، اور اس کو کہہ رہے ہیں کہ وہ مر گیا اور دفن ہوا۔ اس نے عالم ارواح کے درمیان عذاب میں مبتلا ہو کر اپنی آنکھیں اٹھائی اور ابراہیم کو دور سے دیکھا اور اس کی گود میں لازر کو۔ اور یہاں سے ایک بات ثابت ہوتی ہے کہ ایٹ دا ٹائم آف ججمنٹ، جب خداوند ہمیں جج کرے گا تو ہم اپنے پورے کانشیس میں ہوں گے، اپنے آپ کو وہاں پر پہچانتے ہوں گے، اور جو ہمارے ارد گرد لوگ ہوں گے جن کے ساتھ ہم نے اچھے سلوک نہیں کیے ہوئے، برے سلوک کیے ہوئے ہیں، جیسی بھی ہم نے لائف گزاری ہے، تو وہاں پر وہ ایک ری پلے ایکشن ہمارے سامنے آئے گا، جو کلام مقدس میں کہتا ہے۔ اس کا مطلب کہ وہ مر جانے کے بعد بھی بڑا کانشیس ہے، ہماری ذہانت جو ہے وہ کام کر رہی ہے، ہماری میموری کام کر رہی ہے، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ اس شخص نے لازر کو ابراہیم کی گود میں دیکھا کہ وہ باپ ابراہیم کی گود میں لیٹا، فرشتے لے جا کر اس کو باپ ابراہیم کی گود میں لٹا دیتے ہیں۔ He is very conscious، اس کی ذہانت بالکل پراپر کام کر رہی، جیسے زمین کے اوپر کام کر رہی۔ لیکن ایک بات ہے کہ باپ ابراہیم کی گود میں اس نے اس کو پہچان لیا، لیکن جب اس کے دروازے پر ڈالا گیا تھا ناسوروں سے بھرا ہوا، اس وقت اس نے اس کو اگنور کیا۔ اسی لیے خداوند نے کہا ہے کہ دولت مند کا خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا ناممکن نہیں ہے، لیکن مشکل ہے۔ اگر دولت مند ایسا ہوا جیسا لازر کے ساتھ ایک تھا دولت مند، اور اس نے اس کی پرواہ نہ کی، اور آج وہاں پہ وہ کانشیسلی پہچان لیتا ہے۔ ہم وہاں پر کانشیس ہوں گے، انکانشیس نہیں ہوں گے۔ اور قبر کے اندر کون ستائش کرے گا؟ قبر سے پہلے ہی ہم نے توبہ کرنی ہے۔ بڑی دفعہ لکھا ہوا کلام مقدس میں، وائز کی کتاب میں قبر کے متعلق لکھا ہوا ہے، بعد والی زندگی کے متعلق لکھا ہوا ہے، اور یہاں پر بھی ایسا۔ اور 24ویں آیت میں لکھا، اور اس نے پکار کر کہا، اے باپ ابراہیم مجھ پر رحم کر کہ لازر کو بھیج کے اپنی انگلی کا سرا پانی میں بھگو کر میری زبان تر کرے، کیونکہ میں اس آگ میں تڑپتا ہوں۔ ٹیسٹ، ہمارا ٹیسٹ بھی برقرار رہتا ہے، ہمیں پیاس بھی لگتی ہے، ہمیں تڑپ بھی ہوتی ہے، ہم سب کچھ محسوس کرتے، جیسے اس امیر آدمی نے تڑپ بھی محسوس کی، آگ کا سیک بھی اس کو لگا، اس کی جو شدت تھی تپش کی وہ بھی اس نے محسوس کی، اور اس نے لازر کو پہچان بھی لیا، اور یہ اس چیز سے واقف رکھتا تھا کہ باپ ابراہیم ہے جو خدا کا چنا ہوا بندہ ہے، اور یہ پرانی شریعت کو جانتا تھا، لیکن اس نے اپنی زندگی تبدیل نہیں کی۔ اس آیت سے ہمیں پتہ چلتا ہے، اسی لیے خداوند نے دولت مند کی جو بات کہی ہے وہ مقدس متی کی انجیل اس کے 19ویں باب کی 24ویں آیت میں بیان کر دی ہے کہ ایسا شخص
خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اور آج دیکھیں وہ غریب لازر جو خدا کے ساتھ رابطے میں تھا، اسے خداوند نے قبول کیا ہوا ہے۔ ابراہیم نے کہا بیٹا یاد کر کہ تو اپنی زندگی میں اچھی چیزیں لے چکا اور اسی طرح لازر بری چیزیں، لیکن اب وہ یہاں تسلی پاتا ہے اور تڑپتا ہے۔ لازر جو ہے وہ تسلی پا رہا ہے کیونکہ اس نے مشکل وقت جو تھا وہ گزار لیا تھا۔ جیسے ایوب نبی کی زندگی میں ہمیں مثال ملتی ہے کہ اس کے اوپر آزمائش آئی، لیکن اس نے اس آزمائش میں اپنے خداوند کو نہ بھولا، بلکہ اس کی بیوی نے اسے کہا کہ تو خداوند پر لعنت کر اور مر جا، اور اس نے کہا کیا ہم خدا کے ہاتھ سے سکھ پائیں اور دکھ نہ پائیں؟ ایسے ہی لازر نے وہ دکھ پایا، لیکن اپنے خداوند کو وہ نہیں بھولا، خدا باپ پر اس کا بھروسہ رہا، لیکن یہ امیری کے چکر میں، دولت کے چکر میں اپنے خداوند کو بھول گیا، اور آج یہ تڑپتا ہے۔ کلام میں لکھا ہوا ہے 25ویں آیت میں، وہ تڑپتا ہے، پہلے اچھی چیزیں لے چکا لیکن اب تڑپتا ہے۔ اور لازر نے وہ مشکل وقت ایوب کی طرح گزار لیا، اور نسور اس کے جسم پر بھی ہیں، اور نسور ایوب کی خداوند کا جو توکل تھا، جو اس کا خدا پر ایمان تھا، اس سے وہ دور نہ ہوا، بلکہ اس میں روز بروز سٹرونگ ہوتا گیا۔ اور ایک وقت جب آزمائش کا پیریڈ نکلا تو خدا نے اسے ڈبل گریس، کلام میں لکھا ہوا ہے، اور یہاں پر جو لازر کو ملی ڈبل گریس، وہاں پر کتے اس کے زخموں کو چاٹتے تھے اور یہ بھوک پیاس سے مرتا تھا، اور آج باپ ابراہیم کی گود میں ہے۔ باپ ابراہیم کی گود سے مراد ہے کہ وہ خدا کے فرشتے اسے لے گئے اور امن میں ہے، وہ سکون میں ہے، وہاں پر آرام میں، وہ تڑپتا نہیں۔ لیکن یہ لکھا ہوا کہ تڑپتا 26ویں آیت میں، اور ان سب باتوں کے سوا ہمارے تمہارے درمیان ایک بڑا گڑھا واقعہ ہے، ایسا کہ جو یہاں سے تمہاری طرف پار جانا چاہے نہ جا سکے، اور کوئی ادھر سے ہماری طرف آ سکے، نہ ادھر سے کوئی ادھر جا سکتا، نہ ادھر سے کوئی ادھر آ سکتا ہے۔ یہاں پر تم دونوں کیا تھے؟ قریب قریب تھے، زمین کے اوپر، زمین پر تم دونوں قریب قریب تھے، لیکن تم نے اس کی پرواہ نہیں کی، اس کو پانی نہیں دیا، اس کو خوراک نہیں دی۔ وہی خوراک دے دیتا جو میز سے گرتی تھی، اور جو کتے کھاتے تھے وہی اس کو تو دے دیتا، تو آج تیرا اجر بڑا ہوتا۔ لیکن there is a gap between you and us، اب تمہارے اور ہمارے درمیان میں گیپ ہے، بہت بڑا گیپ ہے، خلا ہے جس کو ہم عبور نہیں کریں گے، اور تو ہماری طرف نہیں آ سکتا، ہم تمہاری طرف نہیں جا سکتا۔ Enough, you have to stay over there، کیونکہ تو نے اچھی چیزوں کا مزہ لے لیا، پانی کا ٹیسٹ، شربتوں کا ٹیسٹ، انگوروں کے رسوں کا ٹیسٹ لے چکا ہے، اب تجھے یہاں پر کچھ نہیں ملے گی۔ تو وہ کانشیس ہے، اپنے رشتہ داروں کی بھی فکر ہے جو مر جاتے۔ کلام خداوند یسوع ناصری نے جو تمثیل بتائی، اس میں سے بڑی چیزیں ملتی ہیں کہ جو توبہ نہیں کرتے اور وہاں پر مر جاتے ہیں، ان کو اپنی بھی فکر تو کیا کرنی ہے، قبر میں کون ستائش کرے گا، لیکن وہ اپنے عزیزوں کے لیے پریشان ہوتے۔ اس نے کہا پس اے باپ، میں تیری منت کرتا ہوں کہ تو اسے میرے باپ کے گھر بھیج۔ اب وہ کہتا ہے کہ اس لازر کو میرے باپ کے گھر میں بھیج دے، اور تو اس وقت بھول گیا ہے جو 21ویں آیت میں، جو 20ویں آیت میں لکھا ہوا کہ تیرے دروازے پر ڈالا گیا تھا، تو نے اس بات کو چیک نہیں کیا، اور آج کہتا ہے کہ اس کو یہاں سے بھیج، تاکہ یہ ایک ایویڈنس ہے، ایک ثبوت ہے کہ یہ وہاں سے آیا ہے، اور اس کے جسموں کے اوپر ناسور نہیں ہے، یہ وہاں سے آیا، اس کے جسموں کے اوپر پھوڑے نہیں ہے، یہ وہاں سے آیا ہے، یہ ناپاک نہیں ہے، بھوکا نہیں ہے، پیاسا نہیں ہے، اس نے وہ لباس پہن لیا ہے جو خداوند یسوع ناصری کے خون میں ڈپ کیا گیا ہے، وہ جامہ اس نے پہن لیا۔ اس کو وہاں پر بھیج تاکہ یہ ایک ثبوت ہو میرے بھائیوں کے لیے اور ان کی توبہ کے لیے، کیونکہ میرے 5 بھائی ہیں، تاکہ وہ ان کے سامنے ان باتوں کی گواہی دے، ایسا نہ ہو کہ وہ بھی اس عذاب کی جگہ میں
آج ہے خداوند یسوع ناصری نے بہت خوبصورت تمثیل سنا دی ہے کہ خدا کی بادشاہی اور جو ہیل ہے ان دونوں کا ڈیفرنس ڈیٹیل بہت خوبصورت ہے، لیکن ہم اس میں ابھی نہیں جائیں گے، ہم اس پیرابل کے رہتے ہوئے اندر ہی سمجھیں گے کہ خداوند نے بہت زبردست بات بتا دی کہ وہاں پہ ہم کانشیسلی کام کرتے ہیں، ہمارے سارے جو اکارڈنگ ٹو سائنس ہے، ٹیسٹ، سونگنا، بات کرنا، سمیل کرنا، وہ سارے ہی ہمارے سینسز کام کر رہے ہیں، شخص کے بھی کر رہے ہیں۔ پہلے اس نے پہچان لیا دیکھنے کی صلاحیت، پھر یہ بولا بولنے کی صلاحیت، پھر یہ خواہش کرتا ہے سونگنے اور ٹیسٹ کرنے کی صلاحیت بھی جانتا ہے، اور یہ بھی جانتا ہے، کانشیس ہے کہ میرے جو پیچھے ہیں ان کے ساتھ ایسی بات نہ ہو۔ جو روحیں خدا کو قبول نہیں کرتی، جب وہ قبر میں چلی جاتی تو وہاں پر پکارتی ہیں، گڑ گڑاتی ہیں، ایسے ہی جیسے خداوند نے شخص کے متعلق بتایا کہ اس نے کہا باپ ابراہیم تو اس کو بھیج دے میرے بھائیوں کے پاس، وہ میرے 5 بھائی توبہ کرنے اسی عذاب میں ناج مائٹ بھی کہ جب یہ امیر تھا، رچ مین تھا، شاید یہ اپنے بھائیوں کو پیار نہ کرتا ہو۔ امیر ایسا ہی ہو جیسا میرے خداوند نے مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کے 19ویں باب کی 24ویں آیت میں کہہ دیا ہے، آپ اس کو پڑھ لیں، شاید کہیں یہ ایسا شخص تو نہیں ہے جو خدا کی بادشاہی میں جانے کے قابل نہیں ہے، بلکہ خداوند ہمیں خود سرفرازیاں دیتا ہے، دولت دیتا ہے، اور وہ گڑ گڑاتا ہے کہ میرے 5 بھائی بھی ارغوانی لباس پہنتے ہیں، مہین کپڑے پہنتے ہیں، خوبصورت ہیں، کھاتے پیتے رچ مین ہے، لیکن بندے نو بندہ نہیں سمجھتے، انسان کو انسان نہیں سمجھتے۔ بھیج کے وہ ایسا نہ کریں، وہ خدا کی جو مخلوق ہے، جو خدا کے لوگ ہیں، ان سے پیار کریں۔ جو غریب میرے دروازے پہ ڈالا گیا میں نے اس کی پرواہ نہیں کی، آج ان کو یہ جا کے کہہ دے کہ تم ایسا نہ کرو، وہ توبہ کر لیں اور اس عذاب سے بچ جائیں۔ 5 بھائی اور 5 بھائیوں کے خاندان بھی ہوں گے، اس شخص کو وہاں پر پرواہ ہے، کانشیس، اب وہاں پر کانشیس ہو گئے۔ یہ بات ذہن میں رکھ لیں، اس تمثیل سے ہمیں بات سمجھ میں آتی، ہم وہاں پر انکانشیس نہیں ہوں گے۔ جو ہمارے سینسز ہیں اکارڈنگ ٹو سائنس وہ سارے ہی کام کرتے ہوں گے، سننا، بولنا، ٹیسٹ کرنا، سمیل کرنا، یہ سارا کچھ محسوس کرنا۔ وہ کہتا ہے کہ انگلی کا سرا ڈبو کر ایسے ڈپ کر دے میرے منہ کے اوپر تاکہ میری پیاس اور تڑپ ختم ہو جائے۔ محسوس کر رہا ہے آگ کی شدت جو جل رہی ہے، ہم وہاں پر انکانشیس نہیں ہوں گے، ہم وہاں پر کانشیس ہوں گے۔ کلام کہتا ہے ان کا، اور ہمیں وہ تڑپ بھی ہوگی پیچھے والوں کے، لیکن اس وقت پھر یہی ہونا ہے، اب کیا پچھتائے ہوت جب چڑیاں چگ گئی کھیت۔ اب چڑیاں کھیت چگ گئی ہیں، اب اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، لیکن کہتا کہ میرے پچھلے بھی باجر عزیزو، اب وقت ہے کہ ایک دوسرے کو بچانے کا، بچ جا بچانے کے لیے۔ لیکن اس شخص نے توبہ کرنا چاہ رہا، لیکن زبور نویس کہتا ہے کہ قبر میں کون تیری ستائش کرے گا، کون تیری شکر گزاری کرے گا، وہاں پہ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جتنی مرضی جو یہاں پر توبہ کر لے، جو مرضی کر لے، قرار کر لے، وہ نہیں۔ جو جان گناہ کرے گی سو مرے گی۔ اس نے گناہ کیا اور یہ مرا، اور آج کہتا ہے کہ یہاں سے اس کو بھیج دے۔ خدا کا جو بندہ باپ ابراہیم ہے وہ کیا کہتا ہے، اور اس نے ابراہیم نے اس سے کہا ان کے پاس موسیٰ اور انبیاء تو ہیں، ان کی سنے۔ اس نے کہا نہیں اے باپ ابراہیم، ہاں اگر کوئی مردوں میں سے ان کے پاس جائے تو وہ توبہ کریں گے۔ لیٹس سی، خداوند نے ریفرنس کمپیئر کر دیا کہ جیسے میں نے انبیاء اکرام میرے تھے، لوگ بڑے بڑے گئے ہیں، میں تھا وہاں پر، موسیٰ تھا وہاں پر، اس طرح کے خدا کے بڑے نبی آئے ہیں، ان باتوں پر تو انہوں نے کوئی اقرار نہیں کیا، خدا کو قبول نہیں کیا، تو اب کیا کروں میں، اب تو کوئی بھی نہیں جہاں سے جا سکتا۔ لیکن وہ کیا کہتا ہے کہ مردوں میں سے، یہ جو مردے مر گئے ہیں یہ جا کے کہیں گے کہ ہمارے وہاں پر ایسے آپ بیتی اپنی بیان کریں تو پھر یقین کریں گے۔
اگر وہ زندہ خدا کے بندوں کا یقین نہیں کرتے تو پھر وہ کیا کریں گے؟ خداوند یہی سکھانا چاہتا ہے کہ تم نے موسیٰ اور خدا کے بندے انبیاء جتنے آئے ہیں تم نے ان کی تعلیم کو رد کیا ہے، اور بعد میں جا کر ادھر تم ایسے ہی کہو گے کہ ان میں سے کسی کو بھیج دے تاکہ میرے گھر والے توبہ کرے۔ خداوند یہ فقی فریسیوں کو اور آڈینس کو یہ بات بتا رہے تھے، ایمانداروں کو اور غیر ایمانداروں کو، کہ ایٹ دا اینڈ آف ججمنٹ ڈے جب ہوگا تو تمہارے ساتھ ایسا ہی ہوگا، قیامت ہوگی، کیونکہ خداوند نے کہا کہ قیامت اور زندگی میں ہوں، لیکن جو مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ مر بھی جائے تو نہیں مرتا بلکہ وہ کیا کرتا ہے؟ سو جاتا ہے۔ تو خداوند یہی کہتے ہیں کہ قیامت ہوگی، اور میں نے بتایا کہ 162 ٹائمز ریفرنس ہمیں ملتے ہیں نیو ٹیسٹامنٹ میں، اور جبکہ 70 ٹائم جو وہ خداوند یسوع ناصری نے خود بتائے ہیں۔ اور آج یہ غریب لازر اور امیر آدمی کا خداوند نے بتا دیا۔ وہ امیر جو غریب لازر ہے، اس کے معنی ہے، اس کے نام کا مطلب ہے خدا میری مدد۔ خداوند نے اس کی مدد کی، اور اس پیرابل میں خداوند نے جتنی تمثیلات ہے، پہلی ایک یہ والی تمثیل ہے جس میں خداوند نے اس کا ذکر کیا، اور آج وہ باپ ابراہیم کی گود میں ہے، اور جو امیر آدمی ہے وہ وہاں پر تڑپتا اور ڈیمانڈ کرتا ہے، ریکویسٹ کرتا ہے فار دا سلویشن آف ادر فیملی ممبر جو دنیا میں ہیں، اور وہ کہتا ہے کہ ان میں سے کوئی مردوں میں سے جائے گا اور جا کر کوئی بات کہے گا تو پھر وہ مانیں گے، لیکن زندیاں دی گل انہاں کو نہیں مننی۔ اور اس نے اس سے کہا کہ جب وہ موسیٰ اور انبیاء ہی کی نہیں سنتے تو اگر مردوں میں سے کوئی جی اٹھے تو اس کی بھی نہ مانیں گے۔ اس نے کہا کہ اگر وہ ان کی بات نہیں سنتے، خدا کے بندوں کی بات، انبیاء اور موسیٰ سے مراد باپ ابراہیم نے جو جواب دیا امیر آدمی کو، اس کا یہی مطلب ہے کہ وہ موسیٰ اور باقی جو خدا کے بندے ہیں ان کی تعلیمات پر وہ توجہ نہیں دیتے، تو پھر وہ ان کی باتوں پر کیسے یقین کریں گے؟ ہم نے ایک بات ذہن میں رکھ لی کہ یہ خداوند نے جو پیرابل بتائی ایک تمثیل ہی نہیں لگتی، یہ ایک کہانی ہے جو خداوند نے ہمارے اوپر عیاں کر دی۔ خداوند نے ایک ریئلٹی کو بتا دیا کہ وہاں پر حقیقت میں جو کیسے ہوگا اگر کوئی توبہ کرے گا مرتے مرتے بھی، تو یقیناً خداوند اس کو خدا باپ کی جو بادشاہی یسوع ناصری اس میں ویلکم کہے گا۔ جیسے اس ڈاکو نے بہت گناہ کیے، شاید اس امیر آدمی نے اس ڈاکو سے کم گناہ کیے جو صلیب کے اوپر ہے، اور وہ کہتا ہے کہ اے خداوند جب تو اپنی بادشاہی میں جائے تو مجھے یاد کرنا، اور خداوند نے کہا تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ لیٹ سی، جیسے خدا باپ یسوع ناصری بتا رہے ہیں کہ جو غریب لازر ہے وہ باپ ابراہیم کی گود میں فرشتے اس کو اٹھا کر لے گئے، ایسے ہی خداوند یسوع ناصری کے سامنے جب اس ڈاکو نے اپنی زبان سے اقرار کیا، اور خداوند یسوع ناصری نے کہا تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ جیسے لازر فردوس میں گیا، ایسے یہ دونوں ڈاکو خداوند یسوع ناصری کے لیفٹ اور رائٹ پہ ہیں، لیکن ایک توبہ کرتا ہے اور وہ خدا کی بادشاہی میں جاتا ہے۔ یہ پریکٹیکل ہے، یہ تو کوئی تمثیل نہیں ہے، کوئی کہانی نہیں ہے، یہ پریکٹیکل ہے جو خداوند یسوع ناصری نے بتا دیا کہ اگر کوئی توبہ کرے گا تو وہ اسی وقت بخشا جائے گا۔ خداوند چاہتا ہے کہ ہم اپنی زبان سے اقرار کریں، جیسے اس ڈاکو نے اپنی زبان سے اقرار کیا اور بہت گناہ تھے زندگی میں، اور خدا کے پاس چلا گیا، کنگڈم خدا کی بادشاہی کا وارث ہوا۔ اسی طرح غریب لازر خداوند کو پکارتا رہا اور خدا کی بادشاہی میں چلا گیا، باپ ابراہیم کی گود میں چلا گیا۔ اور امیر آدمی بھی لازر کے ساتھ ہی تھا، کیونکہ لکھا ہوا کہ اس کے وہ دروازے پہ پڑا ہوا تھا، دروازے پر ڈالا گیا تھا، اس کی آزمائش تھی وہ، لیکن وہ اس پر پورا نہیں اترا۔
اور ایٹ دا ٹائم آف ججمنٹ جب وہ پکڑا گیا تو وہاں پر وہ پکارتا ہے اور کانشیسلی وہ کہتا ہے کہ یہ ڈیمانڈز رکھتا ہے، پانی پلا دے، بچا دے اور میرے بھائیوں کے پاس بھیج دے کہ توبہ کرے۔ لیکن توبہ کا خداوند کہتا ہے کہ شخصی طور پر اقرار کرنا، جیسے اس ڈاکو نے اقرار کیا اور خداوند نے کہا آج ہی تو میرے ساتھ فردوس ہوگا، اور فرشتے اٹھا کر اس کو باپ ابراہیم کی گود میں یقیناً لے گئے، اور جیسے اس لازر کو لے گئے، یہی خداوند مجھے اور آپ ہم سب کو سکھانا چاہتا ہے کہ قیامت ہوگی، کیونکہ قیامت اور زندگی خداوند یسوع ناصری کو قبول کر لیتا ہے، اس پر سزا کا حکم نہیں ہے، کیونکہ یوحنا 3:16 میں لکھا ہوا ہے کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو اس لیے جو جہنم ہے وہ ریالٹی میں ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، اور جو قبر میں موتیں ہیں وہ بھی ہیں، ان کے متعلق بھی ہمیں 22ویں آیت میں ملتا ہے، اور جہنم فنا نہیں ہے، جہنم کے اندر جو ہے وہ آگ جلتی رہتی اور اس کا کیڑا بھی نہیں مرتا، اور خداوند نے کہا ان کو وہاں پر پھینک دو جہاں پر رونا اور دانت پیس نہ ہوگا، ایسے ہی خداوند نے کہا۔ اور کنکلوژنز یہی ہے کہ یوحنا 3:16 جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ کیا اس سے ہمیں نتیجہ یہ ملتا ہے کہ اس امیر آدمی نے غریب لازر کی مدد نہیں کی، اس کو کھانا نہیں کھلایا؟ ان باتوں سے یہ بھی بات یقیناً خداوند نے سامنے کوڈ کی، لیکن اس کی زندگی کے اندر خدا باپ کا ڈر اور خوف نہیں تھا۔ اگر انسان کی زندگی میں خدا باپ کا ڈر اور خوف برقرار رہے تو پھر خداوند چاہتا ہے کہ ہر ایک انسان کی توبہ تک نوبت آئے، اور خداوند چاہتا ہے کہ جب عدالت ہو تو وہاں پر جو ایماندار ہیں ان کو جو اس نے محنت کی ہوئی ہے اس کا وہ پھل ضرور دے۔ لیکن اس امیر آدمی نے صرف امیری کا مزہ لوٹا، اس میں سے غریبوں کی مدد نہیں، اور یہ اس لائن میں گیا جو خداوند یسوع ناصری نے مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل اور اس کے 25ویں باب کی 31ویں آیت میں بڑی خوبصورتی سے خدا نے بیان کیا ہوا کہ وہاں پر جب ابن آدم اپنے جلال میں آئے گا اور سب فرشتے اس کے ساتھ آئیں گے، تب وہ اپنے جلال کے تخت پر بیٹھے گا اور سب قومیں اس کے سامنے جمع کی جائیں گی، اور وہ ایک کو دوسرے سے جدا کرے گا جیسے چرواہا بیڑوں کو بکریوں سے جدا کرتا۔ اور اس کو ہم پورا پڑھیں تو بہت خوبصورت لکھا ہوا کہ خداوند نے علیحدہ کر دے گا ایمانداروں کو غیر ایمانداروں کو، اس میں امیر اور غریب بھی ہوں گے جو رائٹ سائڈ پہ ہوں گے، لیکن ایسے ہوں گے جو خداوند کا ڈر اور خوف رکھتے ہوں گے، ایسے نہیں ہوں گے جن کے متعلق خداوند نے مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کے 19ویں باب کی 24ویں آیت میں بیان کر دیا ہے کہ امیر آدمی کا خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا مشکل ہے، جبکہ جو اونٹ ہے اس کا داخل ہونا آسان ہے۔ ہم دیکھتے ہیں پھر مقدس معرفت کی متی کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کے 19ویں باب کی 24ویں آیت میں، اور پھر تم سے کہتا ہوں کہ اونٹ کا سوئی کے ناکے میں سے نکل جانا اس سے آسان ہے کہ دولت مند خدا کی بادشاہی میں داخل۔ وہ آسانی سے گزر جائیں گے لیکن ان کے لیے مشکل ہوگی، جیسے اس انسان کے لیے تھا۔ اس نے یہ نہیں کہ لازر کی مدد نہیں کی، اس کی زندگی سے وہاں پہ ہمیں پتہ چلتا ہے، ہم نتیجہ نکالتے ہیں کہ اس نے توبہ نہیں کی، اس کا خاندان جو خدا کے قریب نہیں تھا۔ خدا کے کلام میں لکھا کہ خدا پر ایمان لا تو تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا، لیکن یہ نجات یافتہ نہیں تھا، خدا کی قربت سے دور تھا، اس لیے اس کے ساتھ یہ ہوا۔ جو خدا کی قربت سے دولت مند دور ہوتے ہیں، خداوند نے ان کے متعلق یہ مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کے 19ویں باب کی 24ویں آیت میں کوڈ کر دیا اور بتا دیا، اور اسی طرح خداوند نے مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کے 25ویں باب کی 31ویں آیت میں بھی خداوند نے اسی طرح بیان کر دیا کہ بھیڑیں جو وہ رائٹ سائڈ پہ ہوں گے، جو بکریاں وہ لیفٹ سائڈ پہ ہوں گی، اور وہ بھیڑوں کو کہے گا آؤ میرے باپ کے مبارک لوگو اس میراث کو لے لو جو بنائے عالم سے تمہارے لیے تیار کی گئی تھی، کیونکہ تم نے کیا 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 تھا جس کی وجہ سے تمہیں ملا۔ 35ویں آیت میں لکھا ہوا ہے
क्योंकि मैं भूखा था, लाजर भूखा था, तुमने मुझे खाना खिलाया, तुमने लाजर को खाना खिलाया। मैं प्यासा था, तुमने मुझे पानी पिलाया, तुमने लाजर को पानी पिलाया। मैं परदेसी था, लाजर परदेसी था जो उस अमीर आदमी के दरवाजे पर उतारा गया, तुमने मुझे अपने घर में उतारा। नंगा था, लाजर नंगा था, उसके पास कपड़े नहीं थे, तुमने मुझे कपड़ा पहनाया और लाजर को तुमने कपड़ा पहनाया। बीमार था, लाजर बीमार था, नासूरों से भरा हुआ था, और उस शख्स ने क्या उसकी बीमारी का इलाज किया, तुमने मेरी खबर ली। कैद में था, तुम मेरे पास आए। खुदावंद यस्सु नासरी वो रास्तबाजों को कहेगा कि ऐसे लोग तुम्हारे पास गए और तुमने उनकी मदद की, तो आओ मेरे बाप के मुबारक लोगों। राइट साइड वालों को कहेगा, वाच अबाउट द लेफ्ट साइड। और उनको खुदावन ने यही बातें कही कि ए अमीर आदमी, लाजर भूखा था, क्या तुमने उसे खाना खिलाया? नहीं। वो प्यासा था, क्या तुमने उसको पानी पिलाया? नहीं। वो परदेसी था, तेरे घर के दरवाजे पर डाला गया था, क्या तूने उसे अंदर बुलाया? नहीं। वो नंगा था, तुमने उसको कपड़ा पहनाया, आवाज आएगी? नहीं। वो बीमार था, क्या तुमने उसकी तीमारदारी की? उसके जख्म थे, फोड़े थे और कुत्ते उसके जख्मों को चाटते थे, क्या तुमने उसके ऊपर मरहम पट्टी लगाई? वो कहेगा नहीं। वो कैद में था, मुश्किल घड़ी में था, वो बीमार था, तुमने उसका ख्याल नहीं रखा। इसीलिए खुदावन ने कहा, मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई इंजील और उसके 19वें बाब की 24वीं आयत में, इसलिए ऊंट नाके में से गुजर जाएगा, लेकिन ये जो अमीर आदमी है जिसने अपनी दौलत गरीबों पर खर्च नहीं की। लाजर एक मिसाल है, बट देयर आर लॉट ऑफ पीपल्स इन द वर्ल्ड जो लाजर की तरह है, और अमीर आदमी भी बहुत ज्यादा है इस अमीर आदमी की तरह जो मदद नहीं करते। और वो उस वक्त खुदावंद के सामने लेफ्ट साइड में बकरियों की लाइन में खड़े होंगे और खुदावंद वाज़िया तौर पे कहेगा, यही रीज़न है कि वो गरीब आदमी बाप इब्राहिम की गोद में है और अमीर आदमी जो है वो उस आग की भट्टी में फेंका गया है। और ये भी आपने बात याद रखनी है कि हम वहाँ पर कॉन्शियसली काम करेंगे। हमारी जहानत साइंस के मुताबिक हम बिल्कुल ऐसे होंगे, लेकिन हमारे बदन जो होंगे वो बाप इब्राहिम की गोद में रूहानी बदन, और उधर जो होगी वो रूह हमारी चल रही होगी, सड़ रही होगी, लेकिन उसको मौत नहीं आएगी। हमेशा की ज़िंदगी खुदावन ने कहा है, और ये हमेशा की सज़ा पाएंगे, मगर रास्तबाज हमेशा की ज़िंदगी। ये जो अमीर आदमी है ये हमेशा की मौत में सज़ा में चला गया है, और जो गरीब लाजर है वो हमेशा की ज़िंदगी में चला गया, जिसका खुदावंद यस्सु नासरी ने वादा किया है कि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। बेटा इसलिए नहीं है कि लोगों पर सज़ा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि जो मजबूर है, लाचार है, गुनहगार है, महसूल लेने वाले धुतकारे हुए हैं लाजर की तरह, उनको बचाए। तो हमेशा की ज़िंदगी खुदावंद के पास है, और वो देता है थिंक आवरसेल्फ, थिंक योरसेल्फ, कि हम कहीं ऐसा तो नहीं कर रहे जो ये अमीर आदमी कर रहा है। कहीं हम इन लोगों के साथ आज के दिनों में ड्यू टू कोरोना वायरस लॉकडाउन, जो अमीर आदमी हैं उनके घरों के ऊपर गरीब लोग जा रहे हैं, नसूरों से भरे हुए गंदगी की हालत में, बदबू उनके जिस्मों से आती है। क्या हम खुदावंद के मुताबिक जो मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई है, उसके 25वें बाब की 31वीं आयत में सारा सुनहरी खुदावंद ने बयान किया है, क्या हम उस पर अमल करते हैं? क्या वी आर एबल टू स्टैंड द राइट साइड और वी आर नॉट अनेबल टू राइट साइड, वेदर वी शुड बी स्टैंड एट द राइट साइड और वेदर वी शुड बी स्टैंड एट द लेफ्ट साइड। इट्स अप टू यू। फैसला आपके हाथ में है कि आपने क्या करना है, क्योंकि खुदावंद किसी को मजबूर नहीं करता। और अपने घराने को भी तौबा की तालीम दे, क्योंकि कब्र में कोई इस्ताइश नहीं करता और वहाँ से इसको वापस भी नहीं आ सकता।
کہ آ کر وہ تعلیم دے، کیونکہ خدا کے بندے، خدا کا کلام پلانے والے پریچر، خدا کے خدام یہاں پر موجود ہیں، ان کی سنو۔ جب تم ان کی نہیں سنتے ہو تو مردوں میں سے بھی ادھر سے آ جائے گا تو اس کی گواہی کو بھی نہیں سنو گے۔ جو خداوند یسوع ناصری کی زندہ گواہی کو نہیں سنتا وہ کسی مردے کی بات پر یقین بھی نہیں کرے گا، کیونکہ بیٹا اسی لیے دنیا میں آیا کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، ہمیشہ کی زندگی یا ہمیشہ کی سزا۔ تھینک یو، مے گاڈ بلیس یو۔ ہم اپنی آنکھوں کو بند کرتے اور خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں۔ پیار سے بھرے ہوئے سچے زندہ خداوند، میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں کہ تو نے آج یہ خوبصورت ایک تمثیل میری زندگی میں دی تاکہ میں اپنے لوگوں کے ساتھ شیئر کروں کہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی تجھ میں ملتی ہے۔ اگر تجھ میں نہیں آئیں گے تو پھر ہمیشہ کی سزا ملے گی، وہاں پر پھینکے جائیں گے جہاں پر رونا اور دانت پیسنا ہوگا۔ خداوند ہمیں بچا، اس عذاب سے ہمارے دلوں کو نرم کر۔ خداوند ہم ایسے امیر نہ ہوں جیسا خداوند تو نے کہا کہ جو سوئی کے ناکے میں سے اونٹ گزر سکتا ہے، لیکن وہ شخص نہیں۔ ہم ایسے امیر ہوں جو خداوند غریبوں سے پیار کرے اور تیری کہی ہوئی ہدایات پر عمل کریں، اور غریب لازر کی طرح جتنے لوگ ان کی مدد کریں۔ وہ نذور ہے ان کے جسم پہ تو خداوند ان کے لیے مرہم پٹی کا انتظام کرے۔ تو یہی ہمیں سکھانا چاہتا ہے، اور آج کے ایام میں اس بات کی ہمیں ضرورت بھی، اور ہم ایسا ہی کریں تاکہ تجھے یہ ادا پسند ہے۔ آج تو میرے ساتھ ہے، کل بھی تو میرے ساتھ ہوگا، بلکہ اب تک تو میرے ساتھ رہے گا۔ آج کی ڈیووشن میں تو میرے ساتھ رہا، اس بات کے لیے تیرے شکر گزار ہے۔ تمام الیکٹرانک میڈیا کے لیے تیرا میں شکر گزار ہوں۔ آج بھی مدد کی ہے، کل بھی مدد کرنا، اور آنے والے ایام میں بھی یسوع مسیح کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور قدس کے نام سے آمین۔ تھینک یو، مے گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ آج میرے آپ ساتھ تھے، کل بھی ہم اپنے ٹائم پر آئیں گے اور ایک خداوند کی تمثیلات میں سے ایک اور تمثیل لے کے آئیں گے، جو میں بولوں گا آپ سیکھیں گے، ریفرنس پڑھیں گے، ہم سب مل کر ضرور اس کو کریں گے۔ کمنٹس کریں، لائک کریں، اور خداوند کے کلام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ادھر سے آپ کے اب حصے میں کہ شیئر کا بٹن پریس کریں اور یہ جو خدا کا کلام ہے دور دور تک جائیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ آج کا سبت کا دن آپ کو مبارک ہو، اور آج جو خوبصورت دن ہے مدرس ڈے وہ بھی آپ کو مبارک ہو۔ تھینک یو، مے گاڈ بلیس یو۔